बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, पिछले 8-10 दिनों के अंदर आप दोस्तों ने इस चैनल के ऊपर भरपूर एतमाद का इजहार किया और जो नंबर्स मेरे सामने हैं, अराउंड कुछ 70,000 सब्सक्राइबर्स जी इन्होंने हमें ज्वाइन किया है और ये आप तमाम दोस्तों का इस प्लेटफॉर्म के ऊपर एतमाद है जो नज़र आ रहा है नंबर्स की शक्ल में। व्यूअर्स, पिछले 12 घंटों के अंदर पाकिस्तान के अंदर भारतीय जरअत और मिसाइल स्ट्राइक्स की गई। पाकिस्तान की एयर स्पेस में कुछ जहाज़ दाखिल होने की कोशिश करते हैं और पाकिस्तान ने फिर उन्हें न्यूट्रलाइज़ किया अपनी एयर स्पेस के अंदर। जो नुकसान पाकिस्तान ने भारतीय एयरफोर्स का किया और जो ख़बरें इस वक्त भारत की सरकार छुपा रही है, इसकी तफसील मैं आपके सामने वन बाय वन रखूँगा। और इंटरनेशनल मीडिया, ये सारी खबरें इंटरनेशनल मीडिया की हैं, ये कोई पाकिस्तान का मीडिया नहीं है। वो तो तमाम दोस्त जो हमें इस वक्त भारत में सुन रहे हैं, ये आप लोगों के लिए कि आपका मीडिया आपको क्यों नहीं सच नहीं बता रहा। और जो धुआं इस वक्त आपके 5 जगहों से उठ रहा है, ये किस चीज़ का धुआं है, आपकी सरकार आप क्यों नहीं बता रही, इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर भारत ने पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को टारगेट किया कि टारगेट कहाँ कहाँ पर हुए और जवाबन पाकिस्तान ने भारत के किन मोर्चों को तबाह किया है, ये भी मैं आपको बताऊंगा और पूरी विजुअल एविडेंस के साथ। और फिर इस वक्त पूरी दुनिया पाकिस्तान से राब्ते में है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है, इसकी हकीकत भी आपके साथ शेयर करेंगे। सदर जरदारी साहब की जो इटालियन एक डेलीगेशन है जी, उससे मुलाकात हुई है, वहाँ पर क्या बात हुई। और फिर आज कौमी सलामती का इजलास और एक कलामिया जारी किया गया। पाकिस्तान ने जो ऐलान किया है जंग का, इसकी डायनामिक्स क्या हो सकते हैं और पाकिस्तान किस तरह से भारत को जवाब देगा, या फिर उन्होंने हमला किया, हमने उनके जहाज़ गिरा दिए, ये मामला यहीं पर रुकेगा। और इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान के इन इक़दामात के हवाले से किस किस्म का क्रिटिसिज्म हो रहा है और लोग क्या सवाल कर रहे हैं शहबाज एडमिनिस्ट्रेशन से, शहबाज हुकूमत से। और एक हमला पाकिस्तान की सरजमीन पर भारत ने किया, दूसरा हमला पाकिस्तान के लोगों पर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने किया। ये दूसरा हमला पहले वाले हमले से ज़्यादा ख़तरनाक था। दूसरे हमले का तो आप बदला ले लेंगे, लेकिन पहले हमले का तो बदला ले लेंगे, लेकिन दूसरा हमला जो किया गया, इसका जवाब कौन देगा। और इमरान खान के केस के ऊपर ये मिलिट्री जो आपने इख्तियार दे दिया अदालतों को, इसका क्या असर पड़ेगा, इसकी तफसील भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे अहम खबर, और ये आप तमाम दोस्तों को बताना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इसके ऊपर अभी तक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और भारत की जो साइड है वो कहती है जी कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अगर कुछ नहीं हुआ था तो आपके जो लोग ब्रीफिंग देने के लिए आए, आप उनसे सवाल करने की इजाज़त दे देते ना कि ये जो जहाज़ गिरे हैं, ये कौन से जहाज़ है, रिमोट कंट्रोल जहाज़ थे, कौन से जहाज़ थे जिन्हें पाकिस्तान ने मार गिराया। खबर के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत के 5 त्यारे जी मारे, 3 राफेल, एक MiG-29 और एक सनोही त्यारा शामिल है। त्यारे श्रीनगर, औंतीपुर, अखनौर और भंडारा में गिरे। पाकिस्तान ने भारत के 7 ड्रोन्स भी मार गिराए हैं। मैं आपके सामने ना एक जो मैप है वो मैं आपको दिखा देता हूँ और आपको ये समझने में आसानी होगी कि ये पाकिस्तान ने जो हमला किया, काउंटर स्ट्राइक था, उसमें एक तो अखनौर है, श्रीनगर, अवंतीपुर, जम्मू और बठिंडा में। और ये वीडियोस एविडेंस भी आपको हम वन बाय वन दिखाएंगे जहां पर ये जहाज़ गिरे। और पाकिस्तान के एयर स्पेस को अगर आप दाखिल होने की कोशिश करेंगे तो ऑब्वियसली पाकिस्तान ने इसका जवाब देना था। लेकिन ये जो कुछ पिछले 12 घंटों में हुआ, रात की तारीकी में हुआ, पाकिस्तान की सिविलियन आबादी पर हमला किया गया, ये उसका जवाब था। अभी पाकिस्तान ने जवाब नहीं दिया। अब तक की जो डेवलपमेंट्स हैं शहरी इक़्तिदार के अंदर, कौमी सलामती कॉन्फ्रेंस में जो बात हुई इजलास के अंदर, और फिर इसके साथ साथ कौमी असम्बली में जो कुछ कहा गया, पाकिस्तान ये कह रहा है कि अभी ये सिर्फ ट्रेलर था, पूरी फिल्म हम आपको अभी दिखाएंगे और पाकिस्तान किस किस्म का रिएक्शन जो है वो दे सकता है। लेकिन व्यूअर्स, ये खबरें साथ साथ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो हमला, जो सबसे ख़तरनाक हमला हुआ है पाकिस्तान की आवाम के ऊपर, इसका कौन जवाब देगा, इस पर भी कुछ चीज़ें मैंने इकट्ठी की हैं, वन बाय वन आपके साथ शेयर करेंगे। और ये 5 जजेस में से 3-2 का जो फैसला आया, ये जजेस क्या चाहते हैं पाकिस्तान की आवाम से। तो ये जी 5 मकामात के ऊपर ये जहाज़ गिरे। और पहला जो सबूत है आप दोस्तों के लिए,
اور دونوں طرف سے بہت سارے لوگ ہمیں پاکستان سے بھی کہہ رہے ہیں جی جہاز ڈگ گیا تو دکھاؤ تو صحیح نا جہاز کہاں گرا، اور یہ ویڈیوز جو ہیں وہ شاید آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے تیار کی گئی ہیں. یار ثبوت اگر دشمن مانگے اور اس پہ پروپیگنڈا کرے تو سمجھ میں بات آتی ہے، لیکن پاکستان کے کچھ ہمارے دوست ناراض لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی تاکہ ان کی بھی آنکھیں کھلیں کہ پاکستان نے رات کیا کیا اور ہماری جو فضائیہ ہے اس نے کس طرح سے جواب دیا. دی ہندو نے جی سے رپورٹ کیا ہے، یہ بھارتی اخبار ہندو کہہ رہا ہے، بھارتی میڈیا دی ہندو نے 3 بھارتی طیارے مار گرانے کی تصدیق کی اور تصاویر بھی شیئر کر دی. لے جی یہ ثبوت آ گیا ہے، پہلا ثبوت. دوسرا ثبوت، دی انڈین ایکسپریس، بھٹنڈا ایئر بیس کے قریب ایک جہاز گر گیا جس میں ایک سویلین مارا گیا، 9 زخمی. سر وہ تربیتی پرواز پر تو نہیں تھا؟ رات دونوں ملکوں کی فوجیں آمنے سامنے، حملہ ہو رہا تھا، میزائل سٹرائک آپ نے کیے، آپ کے 16 ایئرپورٹس اس وقت بند ہو گئے ہیں. وہ کیا تھا وہ خبر جو جہاز وہاں پہ گرا، کیا یہ بھی ریموٹ کنٹرول جہاز تھا؟ پھر کمال دیپ، انہوں نے بھی اس کو کنفرم کیا جی. کمال دیپ سنگھ کہتے ہیں بھنڈارا میں ایک طیارہ گرا، اور پھر آپ نا وہ کچھ فوٹیجز دیکھیں، اور ان فوٹیجز کے اندر کسان گئے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں جی کہ اتھے رات نو جی جہاز ڈگ گیا ہے، دھماکہ ہویا. وہ آپ کو پوری کہانی بتائیں گے. اور پھر ایک ویڈیو ایک ایسی بھی آئی ہے جو میں نہیں چلا سکتا، کوشش کریں گے وہ ویڈیو پہ آپ کو دکھائیں. اس ویڈیو کے اندر ایک پائلٹ زمین پہ پڑا ہوا ہے زخمی حالت میں، بعد میں بتایا جاتا ہے وہ ایکسپائر ہو گیا. پھر انہی کسانوں نے کنفرم کیا وہ جو کھیت ہیں وہاں پر کہ رات کو آگ لگی. رات کے ویژولز بھی ہیں، یہ دیکھ لیں. اور دن کے اجالے میں بھی گاڑیاں پہنچی اور جو اس کا ملبہ تھا جہاز کا اسے وہ لے کر جا رہے ہیں. پھر رائٹرز نے جموں کشمیر میں 3 بھارتی طیارے گرے، اس کی رائٹرز کنفرمیشن دے رہا ہے. پاکستان کا میڈیا نہیں، اسے تو آپ مانتے نہیں. چلیں ہمارے اپنے لوگ بھی کچھ سوال اٹھا رہے ہیں، ان کے لیے بھی رائٹرز یہ کنفرم کر رہا ہے کہ یہ 3 جہاز گرے. پھر وکرم جیت سنگھ کہتے ہیں کہ بھارت کے آپریشن کے سندور میں تو ہمارے ہی طیارے گر گئے، یہ کیسا آپریشن تھا؟ ہمیں تو حملے سے پہلے پاکستان کے ڈیفنس سسٹم کو دیکھنا پڑے گا. بھائی آپ کو ہمارے جذبوں کو بھی دیکھنا پڑے گا، پاکستان کی قوم کی تاریخ کو بھی دیکھنا پڑے گا. پاکستان کی عوام جو ہے نا سر، کچھ لوگوں کی وجہ سے ہمارے جو معاملات ہیں وہ این ٹائم پہ خراب ہو جاتے ہیں، لیکن پاکستان کی عوام سے لڑنا اتنا آسان نہیں. آج لاہور شہر میں میری بہت سارے دوستوں سے بات ہوئی تو مجھے ایک ڈیفرنٹ ورژن آف پاکستانی نظر آیا. جب وہ جس قوم کو آپ للکارتے ہیں نا، وہ جہاں پہ وہ پاکستان زندہ باد کی بات کر رہا ہے نا، وہ ساتھ ساتھ عمران خان کی بھی بات کر رہا ہے. یہ بھی بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز ہے. اور وہ کیوں کر رہا ہے؟ وہ اس لیے کر رہا ہے کہ شہباز ایڈمنسٹریشن اس طرح سے ریئیکٹ نہیں کر سکی. یہ تو لکھی ہوئی تقریر اجازت لیتے ہیں سر. انہوں نے کیا قوم کی نمائندگی کرنی تھی؟ لیڈنگ فرام دا فرنٹ دیر از نو لیڈرشپ. جہاں تک پولیٹیکل آپ کے کوارٹرز کا تعلق ہے آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا. جن ہمارے پائلٹس نے دشمن کے جہازوں کو گرایا، قوم انہیں سلام کرتی ہے. وہ فوجی جو سرحد کے اوپر لڑ رہا ہے، پاکستان کی سرحد کی حفاظت کر رہا ہے، قوم انہیں سلام کرتی ہے. خرابیاں کہیں اور سے پیدا ہوتی ہیں، اور پولیٹیکل خرابیاں اس کا خمیازہ پاکستان کی قوم کو بھگتنا پڑتا ہے. وکرم جیت سنگھ کہتے ہیں کہ بھارت کے آپریشن کے سندور میں تو ہمارے ہی طیارے گر گئے. یہ کیسا آپریشن تھا؟ ہمیں تو حملے سے پہلے پاکستان کے ڈیفنس سسٹم کو سمجھنا ہوگا، اور اس کے اوپر اب انہوں نے کام شروع کر دیا ہے، وہ سمجھ رہے ہیں. انڈیا ٹوڈے نے اس کو رپورٹ کیا. بھارتی چینل پر صحافی نے ایک بھارتی طیارہ گرانے کی خبر دی. سب سے پہلے جی انڈیا ٹوڈے نے رپورٹ کیا. یہ بھی آپ کا جھوٹ پکڑا گیا کہ کچھ ہوا. پھر ایک خاتون صحافی وہ پہنچ گئی جی کشمیر، اور اس نے کیا کیا؟ اس نے بتایا کہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی تعداد میں فورسز یہاں پر کھڑی ہیں. اب یہ نہیں پتا چل رہا کہ یہ فورسز جس کی نگرانی کر رہی ہیں وہ جہاز جو گرا ہے اس کا ماڈل کیا ہے، میک کیا ہے، اور وہ جس کو لوگوں نے آبزرو کیا رات کی تاریکی میں جب آ کر گرا، اسے آگ لگ گئی، لوگ موقع پر پہنچتے ہیں، پھر اس کی تصویریں بھی بنائی گئی، لیکن اسے پھر کارڈن آف کر دیا گیا. وہ جو خاتون یوٹیوبر تھی اسے پھر آگے نہیں جانے دیا گیا. پھر ایک اور بی بی سی کی رپورٹ ہے، انہوں نے بھی اس کو رپورٹ کیا کہ ہم اور بڑے نفیس قسم کی اردو ہے، مجھے بڑی اردو ان کی پسند آئی جس انداز میں بی بی سی انڈیا نے اسے رپورٹ کیا کہ اس علاقے میں جہاں پہ ہم موجود ہیں بھارتی افواج کھڑی ہیں، آگے جانے نہیں دیا جا رہا. بتایا جاتا ہے یعنی شاہدین کے مطابق کہ رات یہاں پر ایک طیارہ گرا ہے جسے آگ لگی ہوئی ہے، اور یہ بھی ہمیں آگے جانے نہیں دے رہے تاکہ ہم جا کر ایکسیس کر سکیں. ایکسیس نہیں دیا جا رہا کہ یہ جہاز جو تھا وہ میک کیا ہے، ماڈل کون سا ہے، اور پھر پائلٹ کے بارے میں بھی کچھ نہیں بتایا جا رہا. لیں جی یہ دوسری ہوگی. پھر اخنور میں بھارت میں SU-30 طیارہ اخنور میں گرا جس کی تصدیق مقامی لوگوں نے بھی کی.
अब व्यूअर्स, जो इंटरनेशनली इस वक्त सिचुएशन है ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, और ये इसलिए ज़रूरी है ताकि उन दोस्तों को भी पता लगे कि किस तरह से ये पाकिस्तान की तरफ से रिएक्शन दिया गया और इंटरनेशनल मीडिया इसको अब कैसे रिपोर्ट कर रहा है। मैंने ये बड़ी मेहनत के साथ जी ये तमाम चीज़ें हमारी टीम ने इकट्ठी की हैं। पहली रिपोर्ट है जी, ये आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ। The Spectator Index, the breaking news, the Reuters reports an Indian government official has said that 3 fighter jets have crashed in Jammu and Kashmir. आगे बढ़ते हैं, ये कंफर्मेशन आपको मिल गई। उसके बाद जो अगली रिपोर्ट है जी, द हिंदू ने इसे रिपोर्ट किया और 3 जहाज गिरे, ये मैंने आपको इससे पहले भी बता दिया। और फिर न्यूयॉर्क टाइम्स ये रिपोर्ट करता है, द इंडिया स्ट्राइक्स पाकिस्तान बट इज सेड टू हैव लॉस्ट जेट्स। पाकिस्तान पर हमला किया गया लेकिन वो अपने कुछ त्यारे जो हैं वो गिरा कर आ गए, और इसके ऊपर उन्होंने एक अपना जो सवाल है वो खड़ा कर दिया। द ऑफिशियल हैज witnesses said that at least 3 Indian aircraft had crashed after the India struck Pakistan target, escalating the conflict between the nuclear power। तो सर ये दूसरी गवाही तीसरी गवाही आ गई। इससे पहले भी मैंने आपको सामने बहुत सारी चीज़ें रखी हैं। फिर इसके साथ साथ जो आपका एक और इंटरनेशनल एशिया स्पेसिफिक, वर्ल्ड एशिया पैसिफिक, वो क्या रिपोर्ट कर रहा है जी? इसके मुताबिक पाकिस्तान हैज डाउन्ड 5 इंडियन एयर फोर्सेज जेट्स डिफेंस चीफ। ये उनकी कंफर्मेशन भी आ गई कि जनाब कुछ हमला हुआ है और पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की तरफ से हमला किया गया। फिर इसके साथ अरब न्यूज़ ने भी जी इसको रिपोर्ट किया, द इंडिया स्ट्राइक्स पाकिस्तान, द पाकिस्तान सेज द डाउन इंडियन जेट्स इन वर्स्ट फाइटिंग इन डेकेड्स। और एक और कंफर्मेशन आपको मिल जाती है। ये सिलसिला यहाँ रुकता नहीं है। आप अगर बात करें TRT ग्लोबल की तरफ से भी इसी किस्म का रिपोर्ट किया गया। द पाकिस्तान से शॉट डाउन 5 इंडियन मिलिट्री एयरक्राफ्ट इंक्लूडिंग द एडवांस्ड राफेल जेट्स ड्यूरिंग द क्रॉस बॉर्डर एंगेजमेंट बिटवीन द 2 न्यूक्लियर आर्म्ड नेबर्स। ये आपको एक और कंफर्मेशन मिल गई। फिर आगे आप चलें तो एक और कंफर्मेशन आपको मिलेगी, वो है जी एक और इंटरनेशनल जरीदे की जिसकी तरफ से यही सवाल जो है वो किया जा रहा है। द डेली मेल यूके ने जी इसको रिपोर्ट किया, और यूके का ये अखबार कहता है द पाकिस्तान क्लेम्स इट हैज शॉट डाउन 5 इंडियन फाइटर जेट्स एंड कंडेम्स एक्ट ऑफ वॉर एंड क्लैशेस। एक और आपको कंफर्मेशन मिल गई कि ये पाकिस्तान ने जहाज गिराए। और सर इसमें ये इंश्योरेंस न्यूज़ को आप उठाकर देख लें, ये भी आपको बता रहा है कि पाकिस्तान ने ये 5 जहाज जो हैं वो गिराए हैं। 3 की कंफर्मेशन, कुछ 3 कुछ 5 की बात कर रहे हैं। फिर इसके बाद फ्रांस 24 ने भी इसको रिपोर्ट किया, और पाकिस्तान क्लेम्स टू हैव शॉट डाउन 5 इंडियन फाइटर जेट्स। ये भी एक कंफर्मेशन आपके पास आ गई। CGTN ये भी कंफर्म कर रहा है जी। और ये सिर्फ एक इंटरनेशनल जरीदा नहीं है, ये आपको बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड प्लेटफॉर्म्स हैं जो ये बता रहे हैं। बरतानिया के एक्सप्रेस जो बरतानिया का है उसने भी जी इसको रिपोर्ट किया कि पाकिस्तान में भारत के 3 जहाज जो हैं वो गिराए हैं। तो ये इंटरनेशनल आपकी कंफर्मेशन आ रही है कि पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया और इन जहाज़ों को जो है वो गिराया है, चूंकि भारत ने पाकिस्तान के ऊपर पहल की। वैसे इसके बाद पाकिस्तान ने भारत की जो बेशतर चौकियां थी उनको तबाह किया। ये ISPR का वर्जन है जी। हमले के फौरी बाद ही ब्रिगेड हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया, इसकी कंफर्मेशन भारत से भी आई। और छतरी पोस्ट है, जोरा पोस्ट है, शाहपुर 3 पोस्ट को निशाना बनाया गया। मंडल सेक्टर में भारतीय पोस्ट को तबाह किया गया। भारतीय फौज की गोल्ड टेकरी पोस्ट भी तबाह हुई है। भारतीय फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पटेल सेक्टर के सामने 2 पोस्टों पर घुटने टेके, और जवाबी कार्रवाई के बाद भारतीय फौज ने दोनों पोस्ट के ऊपर सफ़ेद झंडा जो है लहरा दिया। तो ये खबरें दुनिया देख रही है, अगर कोई नहीं देख रहा तो वो भारत की उन्हें खुशी इस बात की है कि देखें जी हमने मिसाइल यहाँ से उड़ाए और वो भारत की सरजमीन से उड़ते हैं और पाकिस्तान में आकर वो अटैक करते हैं। तो सर ये काम यहाँ से भी तो हो सकता है ना। हमने ये जो गजनवी और पिर्थ, ये जो आपके अब्दाली है जिसका भी हमने टेस्ट भी किया, ये किस लिए रखे हुए, ये भी चल सकते हैं और चलेंगे। और जो अब तक की खबरें हैं वो कोई अच्छी नहीं है। अगर आप कौमी सलामती कौंसिल के इजलास के ऊपर जो एलामिया जारी हुआ है, एलामिया तो खैर काफ़ी बड़ा है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, वो ये कहते हैं कि हमने पाकिस्तान की अफवाज को ये इख्तियार दे दिया और पाकिस्तान की अफवाज जब चाहे जहाँ चाहे वक्त का तयन करे और हमला कर दे। रात जो कुछ हुआ है ये पाकिस्तान की तरफ से रिटेलिएशन थी। आपने हमला किया, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया। लेकिन चूंकि अब आप लोगों ने
پاکستان کے سیولینز کو نشانہ بنایا ہے تو پاکستان اس کا بھرپور طریقے سے آپ کو جواب دے گا اور کسی کو اس میں کوئی غلط فہمی ہونی نہیں چاہیے۔ پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے، ان کا جو جواب آیا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ پاک فوج کو ہر ضروری جوابی اقدام کی مکمل اجازت دے دی گئی۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا، پاکستان نے بھارت کو جواب دے کر تاریخ شب کو چاندنی رات بنا دیا۔ وزیر اعظم صاحب نا آج بھی وہ اسی آپ کو ماحول میں نظر آئیں گے جس طرح انہوں نے پاکستان کی سیاست کا بیڑا غرق کیا، پاکستان کی جمہوریت کا بیڑا غرق کیا، انہیں آج بھی چاندنی رات جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ یہاں پہ لوگوں کی زندگیاں، جن لوگوں کے گھروں پر اٹیک ہوا، جن بچوں کو نشانہ بنایا گیا، 7 سال کے بچوں کو آپ نے ٹارگیٹ کیا اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے دشمن سے بدلہ لے لیا، اور ہمارا وزیر اعظم کہتا ہے کہ تاریخ شب کو چاندنی رات میں ہم نے کنورٹ کر دیا۔ پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کہی اور مجھے اس کے اوپر حیرت ہے کہ آپ کے پاس اگر موقع تھا نا، وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس یہ موقع تھا کہ ہم 5 کی بجائے 10 بھی گرا سکتے تھے اور ہم نے اپنی ایئر فورس کو روک لیا۔ کیوں روکا یار؟ وہ آپ کو مارنے کے لیے آئے، ہمارے بچوں کو مار کر چلے گئے۔ 26 کے جو شہید ہوئے، ان کے لہو کو آپ اپنے اس بیان میں چھپا نہیں سکتے کہ ہم اگر چاہتے تو ہم 10 جہاز بھی گرا سکتے تھے۔ آپ کو یہ 10 جہاز جو ہیں وہ گرانے چاہیے تھے تاکہ ان کا اور نقصان ہوتا، اور ان کی سرکار جو آج بھی سوال ان سے کرے گی، ان کی جنتا، کہ آپ بلینز آف ڈالرز آپ نے جو دفاع پر خرچ کر دیے، میزائل یہاں سے چلائے، 26 لوگ آپ نے ان کے مار دیے، جواب دے دیا، لیکن یہ جو ہمارے جہاز تباہ ہو گئے، اس کا جواب کون دے گا؟ تو یہ اگر 10 ہوتے تو ایک بہت بڑا دھچکا ہونا تھا۔ میں بھی آپ کو جو پولیٹیکل ریئیکشن کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں کی باتیں بھی ہیں جی، لیکن وہ جو اپنی جمہوریت کے لیے نہیں بولتے، پاکستان میں جو کچھ پچھلے 2 برسوں سے ہم دیکھ رہے ہیں، ان کی اس موقع کے اوپر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب دیکھیں نا، بلاول زرداری نے کہا کہ ہم بھارت کو جواب دیں گے۔ بھائی ایک فون کال آئی تھی اور آپ کے ابا حضور جو ہیں، آپ شاید اس وقت سیاست سیکھ رہے تھے، کہیں پہ نیٹ پریکٹس کر رہے ہوں گے، آپ اس وقت سیاست سیکھ رہے تھے، طفل مکتب تو خیر آج بھی آپ ہیں، لیکن اس وقت انہوں نے کہا اوباما کو کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا، اور اوباما نے اپنی کتاب میں اس کا ذکر کیا ہے۔ میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ جرمن وزارت خارجہ نے تشدد کی روک تھام اور شہریوں کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے، یہ ان کا سٹیٹمنٹ آیا۔ انڈونیشیا کا پاک بھارت کشیدہ صورتحال پر صبر و تحمل سے کام لینے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس، چین، ترکیہ اور متحدہ عرب امارات کی بھی پاکستان سے اظہار یکجہتی، اور چینی وزارت خارجہ نے بھارتی فوج کارروائی کو افسوسناک قرار دیا۔ اور اب خبر یہ آ رہی ہے، میں امریکہ کی بات اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ امریکہ کو یہ بات معلوم تھی اور امریکہ کو بتا کر پاکستان کے اندر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ امریکہ جو کچھ پاکستان کے اندر ہوا ہے جی، اس کا ایکولی ذمہ دار ہے۔ اسرائیل نے بھارت کی حمایت کر دی ہے، وہ تو جی بھارت کے ساتھ ہمیشہ ساتھ چلتے رہے ہیں، اور اسلام دشمن یہ ساری کارروائیاں ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کو کچھ ہوتا ہے تو یہ مسلم امہ کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ آج مجھے حیرانگی ہوئی، انہوں نے وہ کوئی قریشی خاتون تھی، ان کو کھڑا کر کے وہ سارا کچھ کیا۔ تو مسلمان تماشا دیکھیں، بھارت کے اندر تماشا دیکھیں، یہ جو دنیا کے اندر مسلمان اس وقت تقسیم ہے نا، اس کا نقصان آپ کو ہوتا ہے۔ ہماری تعداد کتنی ہے پوری دنیا میں، لیکن جو ایسی قوتیں ہیں، اسلام دشمن قوتیں ہیں، وہ آج ہمارے بچوں کو اس طرح سے شہید کریں، چاہے فلسطین میں ہو، چاہے ایران کے اوپر آپ دھمکیاں انہیں دیں۔ سعودی عرب تو خیر اسی پوری ایکویشن سے ویسے نکل گیا، وہ تیل دکھاتا ہے، انویسٹمنٹ کرتا ہے، وہاں بھی جو کچھ ہو رہا ہے پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تو جب تک ہم اپنے حسب نسب کو نہیں پکڑیں گے نا، مسلمان اسی طرح مار کھائے گا۔ آج مسلمان آپ اگر ہیں تو آپ نے اسے سیکنڈری آپشن رکھ لیا ہے۔ آج نیشنلزم کا آپشن آپ کو زیادہ نظر آتا ہے۔ وہاں پہ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ ہندوستان زندہ باد، میرا تعلق جو ہے وہ ہندوستان سے ہے، میں مسلمان ہوں۔ تو بھائی جان بات یہ ہے کہ یہ جو تعلق ہے نا کلمے کا، یہ سیکنڈری نہیں ہے، یہ آپ کا پرائمری تعلق ہونا چاہیے تھا۔ لیکن آج یہ آپ کو جو نسل کی بنیاد پر، جو علاقائی یہ جو تقسیم ہے، جو بارڈرز کی تقسیم ہے، اس نے پوری مسلم امہ کو تقسیم کر کے رکھ دیا۔ جتنے پاکستان کے علاوہ دنیا میں مسلمان ہیں، اگر آپ سارے اکٹھے ہو جائیں تو پھر کسی کو ہمت نہیں ہوگی کہ وہ فلسطین میں کچھ کر سکے، وہ سیریا کے اندر جو کچھ ہوا، یعنی ہمارے مذہب کو بنیاد بنا کر تقسیم کیا جاتا ہے۔ بھارت یہ کہتا ہے جی کہ ہمارے ٹکڑے کرے گا اور پاکستان کے ٹکڑے کر دے گا۔ پہلے بھارت اپنے اندر جو اس وقت تحریکیں چلیں ان کو سنبھالے، چونکہ وہاں پر حالات جو ہیں وہ زیادہ خراب ہیں۔ میں بھی اس پر کئی گھنٹے بول سکتا ہوں، اور انشاءاللہ اگلی کچھ گھنٹوں میں ہمیں آپ کو ایک اور بھی ویڈیو دیں گے۔ لیکن ایک فیصلہ جو پاکستان کی عوام کے خلاف آج آیا، ایک حملہ
भारत ने किया, एक हमला हमारे जजेस ने कर दिया। इस पर भी तफसील से बात होगी, लेकिन कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। शहरियों के फौजी ट्रायल का अमली गैर कानूनी करार देने के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर कर ली गई हैं। फौजी अदालतों में आम शहरियों पर मुकदमात का अमल दुरुस्त करार दे दिया गया। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी बेंच 5 मई को फैसला महफूज किया और आज इसे सुना दिया। 7 रुकनी बेंच में से 5 जजों ने वफाक और 2 सूबाई हुकूमतों की अपीलें मंजूर की गई और 2 जजेस ने इस पर इख्तलाफ राय दिया। देखें, इस फैसले का टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे वक्त में जब आप कौम से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो इत्तेहाद मुत्तहद रहे और सब लोग इकट्ठे हैं, भारत को हम जवाब देंगे, दूसरी तरफ क्या हो रहा है? आपने इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए इस फैसले को जारी करवाया। मुझे सर इसको कहने में कोई आर नहीं है, और इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान में अगर कोई कहीं किसी पर भी तनकीद करेगा, अगर आपने कहा ना कि इंस्टीट्यूशंस आप अपनी हद में रहें, आईनी हदूद के अंदर रहें, तो आपको उठा लिया जाएगा और आपका केस किसी सिविल अदालत में नहीं चलेगा, किसी दहशतगर्दी की अदालत में नहीं चलेगा, बल्कि आपको हवाले किया जाएगा किसी मेजर जनरल की अदालत के, और फिर आपके खिलाफ फैसला आएगा। और ये कर क्यों रहे हैं? इन्होंने प्लान बना लिया है। सॉरी टू से इट इज़ अ सैड डे फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान। एक हमला भारत ने किया, आपने उसका जवाब दिया, कंग्रेचुलेशन टू द नेशन, और वो पायलट जिन्होंने इसका जवाब दिया। लेकिन आज ये वाई आई एम सेइंग कि इट इज़ अ सैड डे। ये एक ऐसा दिन है जब हमारे अपने लोगों ने हम पे हमला किया और हमारी आज़ादी को कंट्रोल कर लिया है। कोई किसी पर तनकीद नहीं कर सका। आप तनकीद करके देखें, अब आपके खिलाफ केस चलेगा और केस भी आपका फौजी अदालत में चलेगा। और फिर दूसरी तरफ इमरान खान का इस केस से बड़ा ताल्लुक है जी। 9 मई अदालतें पाकिस्तान की तो कुछ नहीं कर सकी, लेकिन अब इमरान खान के केस को ही उठाकर ले जाएंगे फौजी अदालत में, जहां पर फैसला सुना दिया जाएगा। और इमरान खान को अब लंबा जेल में रखने का ये बाकायदा प्लान बन गया है। और ये चेहरे 5 जजेस, इन्हें आपने कभी नहीं भूला, जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को इस तरह से पसे पुश डालते हुए किसी और के आइन पर चलकर ये फैसला दिया। अपना ख्याल रखिएगा। कुछ घंटों में आपसे दोबारा मुलाकात होती है। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।